मौत तो सबको आनी है, अंबिया को भी मौत आनी है, मगर फकत आनी है। अरे बोलो, उनकी मौत और हमारी मौत में बहुत बड़ा फर्क है। अच्छा एक बात बताइए, अगर आदमी मर जाए, कोई भी आदमी मर जाए और उसकी बीवी जवान हो, शादी के लायक हो, तो कहीं शौहर के मरने के बाद शादी कर सकती है कि नहीं? फिर बोलो, अगर उनकी बीवी जवान थी, वो इंतकाल कर गए, तो उनके माँ बाप, लड़की के माँ बाप, बोलो दूसरे से शादी करा सकते हैं कि नहीं? बोलो करा सकते हैं कि नहीं? मसला ये है, मसला सुनिए, मसला ये है कि आम आदमी मर जाए, अगर बीवी बूढ़ी नहीं है, शादी के लायक है, तो उसके माँ बाप उसकी शादी करवा सकते हैं, या खुद भी कहीं पैगाम भेजकर अपनी शादी कर सकती है। लेकिन मसला यह है कि अगर नबी पर्दा कर जाए, नबी पर्दा कर जाए और उनकी बीवी अगर जवान है, तो उनसे कोई निकाह नहीं कर सकता। कयामत तक के लिए निकाह करना हराम हराम हराम। इसलिए कि नबी जैसे कल जिंदा थे, अब भी जिंदा है, जैसे उनकी बीवी कल थी, बोलो पर्दा करने के बाद भी उनकी बीवी है। हम लोग मर जाएंगे तो हमको नमाज नहीं पढ़नी है, रोजा नहीं रखना है, और नबी को मौत के बाद नमाज भी पढ़नी है, नबी को मौत के बाद रोजा भी रखना है। नबी मुकल्लफ है, मुकल्लफ। याद रखिए, नबी की शान ये है कि मौत उनको सिर्फ एक पल के लिए आती है। इसलिए आती है ताकि लोग उनको खुदा ना समझे, खुदा के जैसा ना समझे, क्योंकि खुदा वो है जो मौत से पाक है। तो नबी को मौत का मजा सिखाया जाता है ताकि दुनिया उनको खुदा ना समझे। अच्छा एक बात और बताइए, तकरीर खत्म। एक बात और बताइए, मलकुल मौत जब आपके पास आएंगे तो पूछ के आएंगे कि आऊं कि नहीं? अरे बोलो, प्रधान साहब के पास क्या पूछेंगे? आप प्रधान साहब हैं, इजाजत दीजिए आऊं कि नहीं? अरे बोलो, ऐसा है? हजरत से पूछेंगे? अरे बोलो, हजरत लोगों से पूछेंगे? इधर देखिए, क्या आप देश के मिनिस्टर से, बोलो देश के मिनिस्टर से पूछेंगे? नहीं पूछेंगे। इधर देखिए, मलकुल मौत का काम क्या है? रूह कब्ज करना। जैसे जिंदगी पूरी हुई उनको पहुंच जाना है, चाहे बादशाह हो, चाहे फकीर हो, चाहे इमाम हो, चाहे मुक्तदी हो। मलकुल मौत को किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। लेकिन इधर देखिए, मिशकात शरीफ पेज नंबर 549। कितना पेज नंबर? 500। जोर से बोलो, बस आखिरी बात है, आखिरी बात ध्यान से सुन लो। मिशकात शरीफ पेज नंबर कितना? 549। इस पर यह हदीस है, गलत साबित करने पर मुंह मांगाई ना, कि जब मेरे नबी की तबीयत खराब हुई, पर्दा करने से 3 दिन पहले, बोलो पर्दा करने से, मेरे नबी की, बोलिए पर्दा करने से 3 दिन पहले मेरे नबी की तबीयत खराब हुई, तबीयत अलील हुई। ये मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूं। इधर देखिए, हजरत जिब्रील आए, नबी को सलाम किया और नबी से पूछा कैसी तबीयत है, क्या हाल है? तो नबी ने फरमाया अना मगमूम व मकरूब। है जिब्रील, अंदर से मैं अजीब सा महसूस कर रहा हूं और कमजोरी महसूस कर रहा हूं, कमजोरी महसूस कर रहा हूं और अंदर से उदासियां महसूस कर रहा हूं। जिब्रील इतना पूछे और पहले दिन पूछ करके चले गए। कौन से सुनिए, फिर दूसरे दिन जिब्रील आए, नबी से सलाम किया और पूछा है अल्लाह के नबी कैफा हालू का, कैसी तबीयत है, कैसी हालत है? तो नबी ने फिर जवाब दिया अना मगमूम व मकरूब। जिब्रील, अंदर से मैं कमजोरी महसूस कर रहा हूं, उदासियां महसूस कर रहा हूं। जिब्रील फिर चले गए। कई दिन हो गए? 2। तीसरे दिन जिब्रील आए, सलाम किया, कहा अल्लाह के नबी कैसी तबीयत है? तो नबी ने वही जवाब दिया अना मगमूम व मकरूब। जैसे नबी ने जवाब दिया, नबी की नजर दरवाजे पर पड़ी। कहां पड़ी?
کیا دیکھا؟ ایک بڑا حسین و جمیل نوجوان کھڑا ہے. نبی نے پوچھا جبریل من ھذا، جبریل من ھذا، یا جبریل من ھذا، یہ کون ہے؟ جبریل نے کہا ھذا ملک الموت، یہ اللہ کے نبی یہ ملک الموت ہے، ملک الموت. نبی نے فرمایا اندر کیوں نہیں آ رہے؟ کہا اے اللہ کے نبی ملک الموت کو اللہ نے آج حکم دیا ہے کہ میرے محبوب کے پاس جانا تو اجازت لے کر جانا. میرے محبوب ماشاءاللہ. 2 منٹ دھیان سے سن لیجئے، اب تقریر ختم ہے. 2 منٹ دھیان سے سنیے، ادھر دیکھیے، میری طرف دیکھیے. ارے بات مت کیجئے، بات مت کیجئے. 2 منٹ. پردھان صاحب ادھر دیکھیے. حضرت جبریل نے کیا کہا؟ بولو. حضرت جبریل نے کہا اے اللہ کے رسول یہ ملک الموت ہے، آج اللہ نے ان کو حکم دیا ہے کہ میرے محبوب کے پاس جانا تو بغیر اجازت کے اندر نہیں داخل ہونا، ان نہیں کرنا. یہ اللہ کے رسول ملک الموت اجازت مانگ رہے. نبی نے اجازت دیا، اندر آ گئے. نبی نے اجازت دیا، اندر آ گئے. جبریل نے کہا یا رسول اللہ مستأذن علی آدمی قبلک ومستأذن علی آدمی بعدک. یہ اللہ کے رسول آج تک جبریل نے، آج تک ملک الموت نے آپ سے پہلے کسی سے اجازت نہیں لی اور آپ کے بعد بھی کسی سے اجازت نہیں لیں گے. آپ ان کو اجازت دیجئے. نبی نے اجازت دیا، اندر آئے. نبی کو سلام کیا اور سلام کرنے کے بعد نبی کی بارگاہ میں بیٹھ گئے. ادھر دیکھیں، روح قبض نہیں کیا، آئے بیٹھ گئے. کیا کہا سنیے، کیا کہا؟ یا رسول اللہ، یا محمد، یا محمد ان اللہ تعالی ارسلنی الیک ان امرتنی ان اقبض روحہ وان امرتنی ان اترکہ. یہ اللہ کے رسول آج اللہ نے مجھ کو آپ کی بارگاہ میں بھیجا ہے، اس لیے بھیجا ہے کہ میرے محبوب سے اجازت لے لو. اگر وہ کہے کہ روح قبض کر لو تو روح قبض کر لینا، اور اگر کہے کہ ابھی زندہ رہنا چاہتے ہیں تو ان کو چھوڑ دینا. حضرت ملک الموت نے کہا یہ اللہ کے رسول آج اللہ نے مجھ کو ایسا حکم دیا ہے. تو نبی نے فرمایا کیا واقعی اللہ کا ایسا حکم ہے؟ تو کہا ہاں اللہ کا ایسا حکم ہے کہ میں آپ کی بات مانوں. امرت بہی وامرت ان اطیعک، میں آپ کے حکم پر عمل کروں. جیسے اتنا سنا نبی نے تو جبریل کو دیکھا. اے جبریل تم کیا کہتے ہو؟ جیسے جبریل پر نظر پڑی، جبریل طرف گئے اور کہنے لگے یا محمد ان اللہ تعالی قد اشتاق الی لقائک. یہ اللہ کے رسول ملک الموت کو واپس مت جانے دیجئے. اللہ تعالی آپ کو اپنے پاس بلانا چاہتا ہے، اپنے قریب بلانا چاہتا ہے. اے مصطفیٰ آپ چاہیں گے تو پوری زندگی رہیں گے، آپ چاہیں گے تو قیامت تک رہیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے قریب بلانا چاہتا ہے، اللہ آپ کو اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے. یہ ہے مصطفیٰ کی شان. کیا سمجھے گا بے ایمان؟ لڑنا نہیں ہے، سمجھنا ہے. موت سب کو آئی، ہماری موت آتی ہے ہم مٹی میں مل جاتے ہیں. آپ کی موت آئے گی آپ مٹی میں مل جائیں گے. آپ کے باپ دادا مر گئے مٹی میں مل گئے. لیکن نبی کی شان یہ ہے کہ نبی کی موت ان کو مٹی میں نہیں ملا تھی. ان کی موت ایک پل کے لیے، ایک لمحے کے لیے ہے. وہ جیسے کل زندہ تھے اسی شان سے آج بھی زندہ ہے. ایک بات اور بتائیے، ایک بات اور بتائیے، اجازت ہے؟ کوئی پرچی پر کچھ لکھا تو نہیں؟ چندہ لکھا ہے کہ کوئی سوال ہے؟ سوال ہے تو جواب دوں، اور اگر چندہ ہے تو پردھان صاحب کو بٹھا دیجئے پرچہ. ارے بولیے، اگر پرچی پہ اگر کچھ لکھا ہے چندہ تو ہمارے پردھان صاحب بہت ہے ماشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے، بڑے نیک آدمی، مجاہد آدمی ہے. اور اگر کوئی سوال ہے تو میں جواب دوں.
इजाजत है? जल्दी बोलो, इजाजत है? इधर देखिए, बस आखिरी बात एक चीज सुन लीजिए, इधर देखिए, आखिरी बात ध्यान से सुनिए। मैंने आपसे क्या अर्ज किया कि मौत तो सबको आनी है, लेकिन नबी की मौत में और हमारी मौत में आसमान और जमीन का, बोलो, फर्क है। बोलो, जोर से बोलो, आसमान और जमीन का फर्क है। हजरात याद रखिए, कभी भी अल्लाह रसूल की बात आए तो अदब से बोला कीजिए। बोलो, किससे? अदब से। अगर बात समझ में ना आए तो सर झुका लीजिए, अगर बात समझ में ना आए तो बोलो सर झुका लीजिए, मगर बुकराती मत छांटिए। बुकराती छाटेंगे तो जहन्नम से कोई बचाने वाला नहीं होगा। वो लोग बुकराती छाटने में चले गए जहन्नम में। याद रखिए, नमाज दाढ़ी टोपी पे मत जाइए। बोलो, नबी ने क्या फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे। कितने? ये 73 फिरके वाले सब दाढ़ी वाले होंगे, सब टोपी वाले होंगे, सबके पास मस्जिदें होंगी, सब अजान देंगे, सब कुरान पढ़ेंगे, लेकिन 73 में 72 72 जहन्नमी और एक जन्नती। जन्नती। अच्छा, गौर कीजिए, जब वो नमाज पढ़ रहे थे, रोजा रख रहे थे, दाढ़ी रखे हुए थे, टोपी पहने हुए थे, तो ये 72 लोग जहन्नम में क्यों गए? ये 72 फिरके जहन्नम में क्यों गए? इसीलिए गए कि कलमा तो पढ़ते थे मगर नबी की तौहीन करते थे, नमाज तो पढ़ते थे मगर नबी को अपने जैसा समझते थे। इसलिए याद रखिए, नमाज, रोजा, हज उसी वक्त आपको काम आएगा जब आप अल्लाह रसूल की शानो अजमत को सीने में महफूज रखेंगे। अल्लाह ताला की जहां रहिए तारीफ कीजिए और रसूल की जहां रहिए तारीफ कीजिए, और अपने नबी को अल्लाह के बाद सबसे बड़ा मर्तबे वाला मानिए। ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक़्क़ुहु बादस खुदा। बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर, बस इतनी सी गुजारिश है, जहां रहिए मस्जिद को आबाद रखिए, घर को आबाद रखिए, दिल को आबाद रखिए। मस्जिद आबाद होती है इबादत से, घर आबाद रहता है तिलावत से, और दिल आबाद रहता है नबी की मोहब्बत से। जहां रहिए मोहब्बत कीजिए, अपना ईमान सही रखिए, अकीदा सही रखिए, सुन्नी बनकर रहिए। अल्लाह ताला आपको, हमको, सबको सलामत रखे, आबाद रखे, दारैन की दौलतों से माला माल फरमाए। एक सवाल है, शादी में गाना बजाना, डीजे बजाना, अल्लाह, ये भी सवाल है? अरे भाई, ये भी कोई सवाल है? ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि डीजे बजाना, गाना बजाना, डांस करना, चाहे शादी हो, चाहे, अरे बोलो, चाहे शादी हो, चाहे आबादी हो, चाहे जंगल हो, चाहे मैदान हो, हर जगह हराम हराम हराम। चाहे बेटी की शादी में बजाए, चाहे दामाद की शादी में बजाए, अरे जोर से बोलो, चाहे ससुराल में बजाए, चाहे, बोलो, कहीं भी बजाए, तो गाना बजाना ये सब हराम है, ये तो सबको पता है। शराब से बचिए, जुआ से बचिए, सट्टा से बचिए, ये डीजे, बोलो, ये गाना बजाना जो आप फजूल पैसा खर्च करते हैं बच्चे की शादी में, कसम खुदा, अगर बेटा की शादी हो तो रिश्ता लगने के बाद कम से कम जो आप नाजायज खर्च करने वाले थे, तौबा कीजिए और वो पूरा पैसा उठाकर आप किसी मदरसे में दे दीजिए, या गरीब की बच्ची की शादी करवा दीजिए, या गरीब पड़ोसी की मदद कर दीजिए, या अपने मोहल्ले की मस्जिद है, ईदगाह है, या कब्रिस्तान है, तो वहां पैसा लगाइए, मगर अपने खून पसीने की कमाई को बर्बाद मत कीजिए। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। मस्जिद में जमात चल रही है, मस्जिद के करीब ढोल बजा रहा है, गान बजा रहा है। अल्लाह, अब आप बताइए, मस्जिद में जिस वक्त नमाज हो रही हो उस वक्त गुनाह तो छोड़िए। अरे अगर किसी ने नमाज को घटिया समझकर, या बोलो नमाजी को जलाने के लिए, इधर देखिए,
اگر کسی نے نمازی کی نماز میں خلل پیدا کرنے کے لیے یا نمازی کی نماز کو خراب کرنے کے لیے یا اس کی نماز کا مذاق اڑانے کے لیے اگر کسی نے مسجد کے سامنے ڈی جے بجایا تو اب وہ مسلمان نہیں رہا، کافر ہو گیا، بے شک بے شک، کیونکہ اس نے نماز کو حقیر سمجھا، نماز کو گھٹیا سمجھا۔ بولو، نماز کو حقیر جان کر گھٹیا سمجھ کر اگر اس نے ڈی جے بجایا تو وہ کافر ہو گیا، اور اگر گھٹیا نہیں سمجھا تھا، صرف بولو بدتمیزی تھی، تو اس کو بہت بڑا گناہ ہوا۔ اس کو کہیے توبہ کرے، توبہ، ایسی حرکتوں سے باز رہے، ورنہ مکان پر لعنت برسے گی، کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ بڑے بڑے مالدار دنیا سے چلے گئے، فقیر بن گئے، کٹورا لے کر بھیک مانگنے لگے۔ ہسٹری پڑھو، صدام سونے کے تشت میں کھاتا تھا، سونے کے چمچے سے کھاتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ جب کسی کو سزا دلوانا چاہتا ہے، اس کے ظلم کی یا اس کے کیریکٹر کی کسی کو بھی سزا دلوانا چاہتا ہے تو اس کو کرسی سے اتار کر ذلیل کرتا ہے۔ بڑے بڑے بادشاہ کو آپ نے دیکھا کٹورا لے کر گلیوں میں گھومنے لگے، تو پیسے پر فخر مت کرو، دولت ایک پرندہ ہے، پرندہ، کبھی اس ڈال پر کبھی اس